अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश खुर्रम हैं। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और अपने फैमिली मेम्बरान का भी ख्याल रखें। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमारे लेक्चर्स अल-बैत, बयूत, बयूतन और बयूतिन पर चल रहे हैं। आज इसी सिलसिले की कड़ी में मैं सूरतुल नमल की आयत नंबर 50, 51, 52 और 53 पर बात करना चाहूँगा। इन आयतों में मकरू, मकरम व मकरना, मकरन है और आकिबातु, खावियातन और बयूतु और यत्तकून इन आयतों में मौजूद है। इनको हम मरहलावार देखेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। इसके साथ-साथ एंड तक हमारे साथ आप जुड़े रहें। दोस्तों, इन आयतों की अंडरस्टैंडिंग की जान बढ़ने से पहले मरवजा तराजुम को जब मैंने पढ़ा था तो कुछ सवालात मेरे सामने आए। वो सवालात एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। आप में से वो दोस्त जो इल्मी इस्ताअत रखते हैं वो इन सवालात के जवाबात देकर मेरी रहनुमाई कर सकते हैं। लिहाज़ा दोस्तों, ये सवालात तर्जमा पर है। इनका आयत के मतन से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि आयत के मतन में तो अलग ही बात कही जा रही होती है। लिहाज़ा दोस्तों, तराजुम जो मैंने पढ़े थे वो तकरीबन एक ही जैसे थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने सवालात करने के लिए चुना है। इस पर मैं जो सवालात करूँगा ये सवालात उन तमाम तराजुम पर भी हैं जो इससे मिलते-जुलते हैं। चाहे वो दुनिया में किसी भी मुतरजम ने किए हों या दुनिया में कहीं पर भी पाए जाते हों। लिहाज़ा दोस्तों, तर्जुमा मैंने स्क्रीन पर लगा दिया है, गौर करें। मुतरजमीन लिखते हैं, सवाल नंबर 1 है, उन्होंने ये चाल चली और हमने भी एक चाल इस तरह चली कि इनको पता भी ना लग सका। इस पर सवाल ये है कि ज़मीन में बिगाड़ करने वालों ने एक चाल चल दी और आपको पता ही है कि चाल चलना फ्राडियों का काम होता है, जबकि इनके मद्दे मुकाबिल अल्लाह ने भी एक चाल चल दी और चोरी-चोरी चाल चली अल्लाह ने। इस पर सवाल ये है कि वो फसादिये तो चलो चालबाज़ और फ्राडिये थे, इस वजह से उन्होंने चाल चली। क्या अल्लाह भी फ्राडिया और फसादिया है जो पीठ पीछे वार करता है? क्योंकि तर्जुमा में लिखा है कि इनको पता भी ना चल सका। सवाल नंबर 1 का पॉइंट नंबर 2 है, और उन्होंने चाल चली एक चाल और हमने तदबीर की एक तदबीर और वो शऊर नहीं रखते। अगर ऐसा हुआ है तो क्या ये समझा जाए कि अल्लाह तो पीठ पीछे वार करता है, जबकि पीठ पीछे वार करना तो बुज़दिलों का काम होता है। क्या ये समझा जाए कि अल्लाह भी बुज़दिल और फ्राडिया है? दोस्तों, ये सवालात इस वजह से मैं आप दोस्तों से कर रहा हूँ क्योंकि इन तराजुम को लेकर मुल्हिद लोग जो हैं वो सवालात उठाते हैं। ऐसे ही सवालात जो मैं आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ, लेकिन इनका सही तर्जुमा क्या है वो मैं आपसे पेश करूँगा। मुल्हिद लोग वो तर्जुमा पेश नहीं करते हैं और ये सवालात जो वो लोग उठाते हैं वो मरवजा तराजुम पर ही उठाते हैं। लिहाज़ा दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं तो अगली आयत जो हमारे पास है वो 27 की 51 है। इसका मरवजा तर्जुमा मैंने स्क्रीन पर लगा दिया, गौर करें। सवाल नंबर 1 है, मुतरजमीन लिखते हैं, अब देखो कि इनकी चालबाज़ी का इंजाम क्या हुआ कि हमने इन्हें और इनकी सारी कौम को तबाह करके रख दिया। इस पर सवाल ये है कि चले मान लिया कि चालबाज़ी करने वालों ने गलत काम किया, इनको तबाह करना तो बनता ही था गलत काम की वजह से, लेकिन इनके अलावा बाकी कौम का क्या कसूर है जो उनको भी तबाह बर्बाद कर दिया, जबकि कौम में तो छोटे-छोटे मासूम बच्चे भी होंगे। इन मासूम बच्चों ने आखिर कौन-सी चालबाज़ी चली थी? मसलन 2 या 3 साल का बच्चा या 1 साल का बच्चा वो क्या चालबाज़ी चलेगा? उनका क्या कसूर था कि उनको भी तबाह कर दिया? इस पर मेरी रहनुमाई करें। सवाल नंबर 1 का पॉइंट नंबर 2 है, आखिर कौम अल-किताब किसे कहती है और ये कैसे बनती है? इस पर भी मेरी रहनुमाई करें। अब हम इससे अगले वाली आयत जो कि 27 की आयत नंबर 52 है, इसका मरवजा तर्जुमा देखते हैं तो मैंने स्क्रीन पर लगा दिया, गौर करें। मुतरजमीन लिखते हैं, चनांचा वो रहे इनके घर जो इनके ज़ुल्म की वजह से वीरान पड़े हैं। इस पर सवाल ये है कि इनके घर कहाँ हैं जो वीरान हैं? सवाल नंबर 1 का पॉइंट नंबर 2 है। इस पर एक सवाल ये भी है कि पिछली आयत में अल्लाह कह रहा है कि हमने इन्हें तबाह बर्बाद कर दिया
اور یہاں اس والی آیت میں آ کر کہا جا رہا ہے کہ ان کے ظلم کی وجہ سے ان کے گھر ویران پڑے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا الکتاب میں تضاد ہے یا پھر اللہ گھبرایا ہوا ہے کہ کبھی کہہ رہا ہے ہم نے تباہ کیا اور کبھی کہہ رہا ہے کہ وہ خود ہی اپنے ظلم کی وجہ سے تباہ ہو گئے۔ آخر کون سی بات کو ٹھیک مانا جائے، جو اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ان کو تباہ کیا، یا یہ والی بات کہ وہ ظلم کی وجہ سے تباہ ہو گئے، اپنے ظلم کی وجہ سے؟ اس پر بھی میری رہنمائی کریں۔ ہم مزید آگے بڑھتے ہیں تو مترجمین لکھتے ہیں کہ سوال نمبر 2 ہے، یقیناً اس واقعے میں ان لوگوں کے لیے عبرت کا سامان ہے جو علم سے کام لیتے ہیں۔ اس پر سوال یہ ہے کہ آیت میں موجود لفظ آیاتن کے معنی عبرت کیسے ہو گئے، جبکہ عبرتن تو الکتاب کا ایک الگ لفظ ہے۔ اگر آیت کے معنی عبرت ہے تو پھر عبرت کے معنی کیا ہوں گے؟ رہنمائی کریں ہماری۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ علم والوں کے لیے بیت میں آیت ہے۔ دوستو اب ہم 27 کی 53 کو دیکھتے ہیں تو اس کا مروجہ ترجمہ میں نے اسکرین پر لگا دیا ہے، غور کریں۔ مترجمین لکھتے ہیں سوال نمبر 1 ہے، اور ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو ایمان لائے اور وہ بریکٹ میں انہوں نے لکھا اللہ سے ڈرتے تھے۔ اس پر سوال یہ ہے کہ یتقون کے معنی وہ ڈرتے تھے کیسے ہو گئے بھلا، جبکہ الکتاب میں موجود روٹ خوافا، خائف، اور خوف کے معنی جو ہیں وہ ہوتا ہے ڈرنا، جبکہ یتقون کا روٹ واقعہ ہے اور الجزع اتقا ہے، اس کے معنی ہے راست بازی، اور اس کے معنی دوسرے جو ہے وہ ہے بھروسہ کرنا۔ لہٰذا دوستو یہاں ڈرنا معنی کیسے ہو گئے یتقون کے، اس پر بھی میری رہنمائی کریں۔ دوستو یہ کچھ سوالات تھے جو میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ اب ہم ان آیتوں کے نمایاں الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں تو 27 کی آیت نمبر 50 کے مشہور الفاظ کے معنی ہے مکرن، اس کے معنی ہے نمبر 1 حکمت عملی، اس کے دوسرے معنی ہے پالیسی، اس کے تیسرے معنی ہے سکیم۔ اس کی اگر ڈیفینیشن کریں تو کچھ یوں ہوگی کہ مجموعی ہدف کو حاصل کرنے کے لیے ترتیب دی گئی پالیسی یا حکمت عملی یا منصوبہ کو مکرن کہا جاتا ہے۔ اب ہم سورہ 27 کی آیت نمبر 51 کے مشہور الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں تو نمبر 1 پر ہے عاقبتو، اس کے معنی ہے نتیجہ یا اختتام۔ ہم مزید 52 نمبر آیت کے معنی دیکھتے ہیں تو نمبر 1 پر ہے بیوتو، اس پر لیکچرز کے لنکس میں کومنٹ میں لگا رہا ہوں، ان لنکس پر جا کر آپ جائزہ لے سکتے ہیں کہ یہ کیا ہے، بہت ساری آیتوں پر لیکچرز ہیں وہ۔ لہٰذا نمبر 2 پر ہے خاویاتن، اس کے معنی ہے ویران کرنے والی۔ دوستو یہ اسم الفاعل واحد مؤنث ہے، لیکن ہمارے مترجمین نے اس کا ترجمہ بطور اسم الفاعل کیا ہی نہیں ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کیوں نہیں کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک نظریہ ان کے ذہنوں میں بیٹھا ہوا ہے کہ یوں ہوا تھا، اور وہ نظریہ تاریخ کی کتب کو لے کر بیٹھایا ہوا ہے اپنے ذہنوں میں۔ لہٰذا وہ اپنا پرچار یہ لوگ اسپیکروں پر بھی کرتے رہتے، مجلسوں میں بھی کرتے رہتے، لہٰذا اس وجہ سے اس کو بطور اسم الفاعل لے کر اس کا ترجمہ ہی نہیں کیا گیا ہے۔ مزید ہم آگے بڑھتے ہیں تو 27 کی آیت نمبر 53 ہے، اس میں ہے یتقون، اس کا روٹ واقعہ ہے اور الجزع اتقا ہے، اس کے معنی ہے وہ راست بازی کرتے ہیں، اس کے دوسرے معنی ہے وہ بھروسہ کرتے ہیں۔ اب ہم ان آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ نرمی کرنے والے، مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ۔ سورہ 27 کی آیت نمبر 50 میں ہے کہ وَمَكَرُوا مَكْرًا وَ، دوستو مَكَرُوا میں ہم کی ضمیر مستتر چھپی ہوئی ہے، اور یہ ضمیر آیت نمبر 48 کی طرف لوٹ رہی ہے، کیونکہ وہاں الارض میں بگاڑ کرنے والوں کا ذکر ہے، لہٰذا اسی کو مد نظر رکھ کے اس کا ترجمہ ہوگا۔ ترجمہ کچھ یوں بنے گا وَمَكَرُوا مَكْرًا وَ، اور الارض میں بگاڑ کرنے والے افراد نے ہدف حاصل کرنے کے لیے حکمت عملی تشکیل دی، ایک حکمت عملی۔ دوستو ان کے مد مقابل کیا کیا گیا وہ آیت کے اگلے حصے میں بتایا گیا ہے، یہ کہہ کر کے وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَ، اور ہم نے بھی ہدف حاصل کرنے کی حکمت عملی تشکیل دی، فقط ایک حکمت عملی۔ دوستو یہ دو اپوزٹ سائڈز ہیں، انہوں نے اپنی اپنی حکمت عملی بنائی ہے، اور حکمت عملی جو بنائی جاتی ہے اسی کا ہی نتیجہ نکلتا ہے۔ لہٰذا مخالف جو گروہ ہے جو الارض میں
बिगाड़ करने वाला है उसने हिकमत अमली जो बनाई है वो उसकी बुनियाद क्या है वो आयत के अगले हिस्से में बताया गया, ये कह करके वहुम ला यशऊरून, और अल अर्द में बिगाड़ करने वाले अफराद वो शऊर नहीं रखते। अब देखिए इन्होंने जो हिकमत अमली बनाई है वो शऊर वाली नहीं है, आगाही वाली नहीं है, लिहाजा ऐसी जब हिकमत अमली बनाई जाएगी तो उसका रिजल्ट भी वैसा ही सामने आएगा। और इसके मद्दे मुकाबिल जो रब ने हिकमत अमली बनाई है वो शऊर से भरपूर है, और वो हिकमत अमली जो तश्कील दी गई है वो अल किताब में मौजूद है। इसके मुताबिक चलेंगे, अल किताब के मुताबिक चलेंगे तो रिजल्ट भी वैसे ही हमारे सामने आएंगे। लिहाजा यहाँ मकर मारने या चालें चलने की बात नहीं हो रही, हिकमत अमली तश्कील देने की बात हो रही है। जैसी हिकमत अमली होगी वैसा ही नतीजा सामने आएगा। लिहाजा दोस्तों अब हम इससे अगली आयत 27 की आयत नंबर 51 की तरफ लौटते हैं। तो इसमें बताया गया है कि फंजुर कैफा कान आकिबतु मकरिहिम, वक्त गुजरने के साथ साथ तू देखता जा के अल अर्द में बिगाड़ करने वालों की हदफ हासिल करने के लिए तश्कील करदा हिकमत अमली का क्या नतीजा हुआ। दोस्तों जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि नतीजा हिकमत अमली का सामने आता है, कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता है। जैसी हिकमत अमली तरतीब दी होती है वैसा ही रिजल्ट आता है। खराब हिकमत अमली हो तो नतीजा तबाही व बर्बादी है, और हिकमत अमली अच्छी हो तो कामयाबियाँ हैं। लिहाजा जो अल अर्द में बिगाड़ करने वालों ने जो हिकमत अमली अपनाई थी वो अल अर्द में बिगाड़ पैदा करना था। लिहाजा जब अल अर्द में बिगाड़ पैदा कर दिया तो नतीजा दूसरी तरफ का क्या हुआ वो बताया गया है, ये कह करके अन्ना दम्मरनाहु व कौमहुम अजमईन, हकीकतन हमने इन बिगाड़ करने वालों को मजमूई तौर पर बदहाल कर दिया, यानी खुशहाली ना रही उनके पास, वो बदहाल हो गए। लिहाजा दोस्तों मजीद क्या हुआ इनके साथ वो अगली आयत जो कि सूरा 27 की आयत नंबर 52 है उसमें बताया गया है। फतिल का बुयूतुहुम खावियातम बिमा ज़ालमू, पस मंदरजा झैल इनके दस्तूर या मंशूर खोखला करने वाले हैं या वीरानी फैलाने वाले हैं, इसके साथ जो वो अंधेरा फैलाते हैं। यानी मंशूर जो है उनका या दस्तूर जो है उसके साथ वो अंधेरा फैलाते हैं, और उसका मंशूर या दस्तूर है वो आपको पता ही कि अल किताब के अलावा क्या है इन लोगों का। लिहाजा जो मंशूर या दस्तूर अल किताब के अलावा रखते हैं वो अल अर्द में बिगाड़ पैदा करते हैं। अल अर्द बेसिक्स, आयतों की बेसिक्स को भी इन्होंने बदल दिया है अपने नज़रियात और जो इनके अकायद हैं उनको लेकर। आप देखें कि आयत का तर्जमा अपने अकीदे के मुताबिक किया होता है, जबकि बुनियादी तौर पे तर्जमा आयत के मुताबिक होना चाहिए था जो बनता है। लिहाजा ये अपने जो मंशूर या दस्तूर हैं उनको लेकर बेसिक्स में जो बिगाड़ करते हैं उसका रिजल्ट ये आता है कि तबाही व बर्बादी आती है। लिहाजा दोस्तों मैं दोबारा से इस आयत का तर्जुमा आपसे शेयर कर देता हूँ। फातिल का बुयूतुहुम खावियातुम बिमा ज़लमू, पस मंदरजा झैल इनके दस्तूर या मंशूर खोखला करने वाले हैं या वैरानी फैलाने वाले हैं, इसके साथ जो वो अंधेरा फैलाते हैं। दस्तूर या मंशूर के साथ वो अंधेरा फैलाते हैं तो क्या होता है, उस अंधेरा फैलाने यानी जुल्म की वजह से तबाही आती है। लिहाजा दोस्तों मजीद क्या है वो आयत के इसी के अगले हिस्से में बताया गया, ये कह करके इन्ना फी ज़ालिका ली आयातल लिकौमी यअलमून, हकीकतन इसमें नतीजा है इस क्राइटेरिया के अफराद के लिए, यानी कि जो क्राइटेरिया उन्होंने हिकमत अमली तश्कील दी है, जो भी ऐसी दुनिया में कहीं पर भी रहकर ऐसी हिकमत अमली तरतीब दे रहा है जिससे अल अर्द में फसाद बर्पा होता है, लिहाजा वो ही जो है वो अंधेरा फैलाने वाला है। उस मंशूर के साथ जो उन्होंने बना रखा है उसको बयूत कहा गया है, उसके साथ जब अंधेरा फैलाया जाता है तो फिर बदहाली आती है। अब आप देख लें दुनिया में बदहाल ममालिक कौन से है, उन्होंने ही अल्लाह के अलावा जो है अपने बयूत यानी मंशूर बना रखे हैं, उनके साथ वो अंधेरा फैला रहे हैं जिसका नतीजा बदहाली की सूरत में निकल रहा है। और इसी मंशूर या दस्तूर यानी बयूत को लेकर ये लोग आयात की बेसिक्स यानी उनकी जो बुनियादी तालीम है उनको ही बदल रहे हैं। जब बुनियादी तालीम बदल दी तो उसी बुनियादी तालीम जब बदल दी
تو انہوں نے اپنے نظریات اور عقائد اور تاریخ کو لے کر بدلی، لہٰذا اس کے نتیجے میں بدحالی آئی ہے۔ تو بدحالی کس وجہ سے آئی ہے؟ آیات کی بیسکس جو تعلیمات ہیں ان کو بدلنے کی وجہ سے آئی ہے۔ لہٰذا ہمارے ہاں جو تعلیمات بدلی ہیں وہ ہمارے ہی دوست کہتے ہیں کہ جی وہ تو ان کی تشریح تو فلاں کتابوں میں لکھی ہوئی ہے یا علماء نے کی ہوئی ہے۔ بھائی جان، اس الکتاب کی تشریح بھی الکتاب خود ہی کرے گی اور وہی مانی جائے گی۔ جب تک وہ نہیں مانیں گے تو بدحالی رہے گی۔ لہٰذا دوستو، اس سے اگلی والی آیت جو کہ 27 کی 53 ہے، اس میں ہے وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور ہم نے چھٹکارا دیا ان لوگوں کو جو وہ امن پسند ہوئے اور وہ بھروسہ کرتے یا وہ راست باز ہیں، یعنی بھروسہ جو حکمت عملی رب نے دی ہے اس پر کرنا ہے۔ تو جب اس پر بھروسہ کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ وہ خوشحالیاں بھی آئیں گی، امن بھی آئے گا، لہٰذا وہی لوگ امن پسند ہوں گے اور ان کو ہی نجات ملے گی ان بدحالیوں سے۔ اب آپ دیکھ لیں خوشحال کون لوگ ہیں اور بدحال کون لوگ ہیں دنیا میں۔ جو خوشحال ہیں وہ چل رہے ہیں جو رب نے ترتیب دی ہے حکمت عملی اس کے حساب سے، اور جو بدحال ہیں وہ دوسرا جو انہوں نے اپنی حکمت عملی بنا رکھی اس کے حساب سے چل رہے ہیں۔ لہٰذا دوستو، یہ ان آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ اب ہم ان آیتوں کا ترجمہ کر لیتے ہیں۔ تو ترجمہ کچھ یوں ہے، وَمَكَرُوا مَكْرًا اور الارض میں بگاڑ کرنے والے افراد نے ہدف حاصل کرنے کے لیے حکمت عملی تشکیل دی، ایک حکمت عملی، وَمَكَرْنَا مَكْرًا اور ہم نے بھی ہدف حاصل کرنے کی حکمت عملی تشکیل دی، فقط ایک حکمت عملی، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور الارض میں بگاڑ کرنے والے وہ شعور نہیں رکھتے ہیں۔ مزید اگلی آیت اس میں ہے فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تو دیکھتا جا کے الارض میں بگاڑ کرنے والوں کی ہدف حاصل کرنے کے لیے تشکیل کردہ حکمت عملی کا کیا نتیجہ ہوا۔ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ، حقیقتاً ہم نے ان بگاڑ کرنے والوں کو مجموعی طور پر بدحال کر دیا۔ مزید اس سے اگلی آیت میں ہے 27 کی 52، اس میں ہے فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَاتٌ بِمَا ظَلَمُوا، پس مندرجہ ذیل ان کے دستور یا منشور کھوکھلا کرنے والے یا ویرانی پھیلانے والے ہیں اس کے ساتھ جو وہ اندھیرا پھیلاتے ہیں۔ مزید اسی آیت کے اگلے حصے میں ہے إِنَّ فِي ذَلِكَ لِآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، حقیقتاً اس میں نتیجہ ہے اس کرائیٹیریا کے افراد کے لیے۔ مزید آیت نمبر 53 ہے، اس میں ہے وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور ہم نے چھٹکارا دیا ان لوگوں کو جو وہ امن پسند ہوئے اور وہ بھروسہ کرتے یا وہ راست باز تھے۔ لہٰذا دوستو، یہ ان آیتوں کی انڈرسٹینڈنگ تھی۔ اس میں بیوت کیا ہے؟ بیوت وہ دستور یا منشور ہیں جن کو لے کر وہ ان کے ہیں، کن لوگوں کے؟ جنہوں نے اپنی حکمت عملی تشکیل دے رکھی، یعنی اللہ کے اپوزٹ جو جماعت ہے جو الارض میں فساد برپا کرنے والے ہیں، انہوں نے اپنے دستور یا منشور کو لے کر اس کی وجہ سے اندھیرا پھیلایا، زیادتی ظلم کیا۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بدحالی آئی، یا بدحالی تباہی ہی ہوتی ہے، وہ آئی۔ لہٰذا یہ حکمت عملی کی وجہ سے ان کی آئی۔ بیوتہم، ان کے بیوت ہیں، اللہ کا نہیں ہے یہاں پر۔ یہ دستور ان لوگوں کا خود کا ترتیب دیا ہوا، اور وہ دستور یا منشور ان کے اپنے جو ہیں وہ حکمت عملی جو ہے تشکیل دی ہے انہوں نے، وہ ہیں۔ لہٰذا دوستو، یہ ان آیات کا خلاصہ تھا جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔